अस्सलाम वालेकुम। अमेरिका ईरान जंग के हवाले से इंतहाई अहम खबर कि ईरान ने आज फिर अमेरिका का एक ऐसा जहाज गिरा दिया जिसकी कीमत तकरीबन 400 मिलियन डॉलर बताई जा रही है। आप भी सोच रहे होंगे कि ये किस तरह हो रहा है। एक तरफ तो बताया जा रहा है कि पाकिस्तान उनके दरमियान सीज फायर कराने जा रहा है, और दूसरी तरफ ये जंगी माहौल के एक दूसरे के अभी भी ये तैयारे गिरा रहे हैं, जहाज गिरा रहे हैं। कहानी क्या है आगे जाकर हम समझेंगे। लेकिन इससे पहले पाकिस्तान के हवाले से कि पाकिस्तान की अवाम इंतहाई शदीद गर्म हो चुकी है। ना सिर्फ पाकिस्तान की अवाम बल्कि पाकिस्तान की क़यादत भी इंतहाई गर्म हो चुकी है और उनके दरमियान इंतहाई गुस्से से जंग जारी है, और इसका जो नतीजा निकलने वाला है बहुत ही खतरनाक निकलने वाला है। जो अवाम के अंदर गुस्सा पाया जा रहा है वो सिर्फ और सिर्फ बिजली की वजह से है, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर जो बिजली की सूरत हाल है वो आपके सामने है। आज वजीर तवानाई अवैस लिगारी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस दी और उसके अंदर झूठ बोले, मतलब कि लाइव झूठ बोले जो कि अवाम ने सुने हैं। उस पर भी आज हम तबसरा करेंगे। लेकिन जो मैंने क़यादत की बात की है, आप सुनकर हैरान रह जाएंगे। ये क़यादत मौजूदा हुकूमत की नहीं बल्कि पीटी क़यादत है। पीटी क़यादत के दरमियान जो कि लीडरशिप है उनके दरमियान और इमरान खान की बहनों के दरमियान एक ऐसा हंगामा खड़ा हो गया है और शदीद नाराजगी खड़ी हो गई है जिसका नतीजा कोई अच्छा नजर नहीं आता। लेकिन इससे पहले बुशरा बीबी के हवाले से बहुत ही इंतहाई खौफनाक खबर सामने आ रही है कि इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी जेल के अंदर शदीद बीमार हो चुकी हैं, और उन्हें सबसे पहले तो जेल के अंदर उसे ट्रीटमेंट दिया गया। वहां एक मेडिकल बोर्ड बुलाया गया और वहां जाकर बुशरा बीबी की सेहत के हवाले से उन्होंने ट्रीटमेंट जारी किए। लेकिन बुशरा बीबी की सेहत इंतहाई खराब हो चुकी है, जिसके नतीजे में बताया जा रहा है कि बुशरा बीबी को इमरजेंसी अस्पताल के अंदर मुंतकिल कर दिया गया है, और बुशरा बीबी की जो फैमिली है उसे भी इस्लामाबाद बुला लिया गया है। आपको याद होगा कि जब इमरान खान के साथ बैरिस्टर सलमान सफदर साहब की मुलाकात हुई थी तो आखिरी पैगाम इमरान खान ने दिया था, जिसके अंदर ये बात भी उन्होंने की थी कि बुशरा बीबी की जो सूरत हाल है, उनकी जो तबीयत की सूरत हाल है इंतहाई खराब है, और उनकी जो ट्रीटमेंट है वही मेडिकल बोर्ड कर रहा है जिसने मेरी की थी। और मुझे नहीं उम्मीद कि उस मेडिकल बोर्ड से बुशरा बीबी को कोई फायदा होने वाला है, क्योंकि उस मेडिकल बोर्ड की वजह से मेरी आंख की जो बिनाई है वो मुकम्मल तौर पर खत्म हो चुकी है, और अब वो बुशरा बीबी की क्या सूरत हाल और क्या सेहत देखेंगे। तो अभी अभी जो रिपोर्ट सामने आ रही है उसके मुताबिक पता चल रहा है कि बुशरा बीबी को इमरजेंसी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है, और उनकी जो तबीयत की सूरत हाल है बहुत ही नाजुक है। यहाँ हम बात कर लेते हैं पीटी क़यादत की। जैसा कि आपको पता है कि इमरान खान की बहनें जो कि आज से एक दो दिन पहले उन्होंने पीटीआई की जो लीडरशिप है उनके साथ एक हंगामा खड़ा कर दिया। वो हंगामा कोई और नहीं था बल्कि सिर्फ और सिर्फ इमरान खान की सेहत के हवाले से उन्होंने बात की, एक बयान दिया। जो अलीमा खान ने बात की थी, उन्होंने कहा कि ये जो जलसा जलूस किए जा रहे हैं, ये जो आप लोग कह रहे हैं कि हम मुकम्मल तौर पर इमरान खान के ऑर्डर के मुताबिक चल रहे हैं, तो इमरान खान की जो सेहत है उसको कौन देखेगा। आप लोग सिर्फ और सिर्फ जलसे करते हैं या रैलियां निकालते हैं, लेकिन इमरान खान से मिलने के लिए कोई नहीं आता। वहां इमरान खान की सेहत के हवाले से कोई नहीं पूछता। आप सड़कें बंद नहीं करते, अगर आपको कोई कॉल दी जाए तो उस पर पूरा नहीं उतरते। ये अलीमा खान के इंकशाफात थे। और यहाँ मैं आपको ये भी बताता चलूं कि इन 3 सालों में दूसरी मर्तबा पीटी क़यादत जो कि अडियाला जेल नहीं पहुंची। अडियाला जेल में जो कि जुमेरात के रोज पीटी क़यादत की मुलाकात का दिन होता है, और वहां तकरीबन 5 से 7 लोगों के नाम भी दिए गए, जिसके अंदर सलमान अकरम राजा, बैरिस्टर गौहर समेत 3-4 लोग और भी थे। इन्होंने अपने सिग्नेचर भी किए, साइन भी किए और कहा कि हम जाएंगे, और ये लिस्ट भी अडियाला जेल में जमा करवा दी। लेकिन लिस्ट के जमा होने के बावजूद भी ये क़यादत वहां नहीं पहुंची। क़यादत तो दूर की बात, वो लोग भी नहीं पहुंचे जिन लोगों ने साइन किए थे, सिग्नेचर किए थे, जिन लोगों को वहां हाजिर होना चाहिए था। यहाँ ये बात जाहिर की जा रही है कि पीटी क़यादत अब इमरान खान और मौजूदा हुकूमत के दरमियान सीज फायर कराने जा रही है, क्योंकि यही वो वजह थी जिस वजह से आज पीटी क़यादत अडियाला जेल नहीं पहुंची। तो यहाँ सुहेल अफरीदी साहब ने भी एक पैगाम दिया है जो कि पीटी क़यादत और जो अपने कारकुनान थे या इमरान खान की बहनें थी उनके लिए उन्होंने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट की, ट्वीट भी किया, और उन्होंने कहा कि जो इमरान खान की बहनें कह रही हैं अपने भाई को लेके, अपने भाई की तबीयत को लेके, वो बिल्कुल ठीक हैं और उनकी बात भी माननी चाहिए। साथ उन्होंने ये भी कहा कि जो सलमान अकरम राजा साहब हैं वो एक नफीस बंदे हैं और काबिल एहतराम हैं। साथ उन्होंने जो पीटी क़यादत है, जो बड़ी क़यादत है, जो लीडरशिप है, जिसको इमरान खान ने खुली
اجازت دی ہوئی ہے کہ آپ فیصلے لے سکتے ہیں، تو سہیل افریدی صاحب نے یہ بھی کہا کہ وہ ہمارے بڑے ہیں اور ہمیں ان کا احترام کرنا چاہیے، کیونکہ عمران خان نے ان کو اجازت دی ہے کہ آپ لوگ انہیں فیصلے کرنے ہیں، تو لہٰذا ان پر ایسے گرم نہیں ہونا چاہیے۔ یعنی کہ جو سہیل افریدی صاحب نے بات کی ہے وہ سب کو ملا کے بات کی ہے اور سب کو خوش کرنے کی بھرپور کوشش کی ہے، لیکن یہاں جو کارکنان مطالبہ کر رہے ہیں وہ بہت ہی اہم ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ 19 اپریل کو جو مردان کے اندر ایک بڑا جلسہ ہونے جا رہا ہے، جو کہ عمران خان کی ہدایت کے مطابق ہونے جا رہا ہے اور عمران خان کے لیے ہونے جا رہا ہے، تو یہاں سہیل افریدی صاحب کو یہ کرنا چاہیے کہ عمران خان کی بہنوں کو ایک تو ان کو وہاں آنے کی دعوت دے، لیکن اگر دعوت نہیں دیتے تو ان کو یہ کہے کہ آپ ایک پیغام جاری کریں، ایک ٹویٹ کریں، ایک ویڈیو پیغام یا میڈیا پر آ کر گفتگو کریں اور کہیں کہ یہ جو جلسہ ہونے جا رہا ہے یہ جلسہ ٹھیک ہے اور لوگ اس کے اندر شرکت حاصل کریں۔ یعنی سہیل افریدی صاحب کے سامنے یہ ایک مطالبہ رکھا گیا ہے کہ آپ مردان جلسے کے اندر عمران خان کی بہنوں کو لے کر آئیں تاکہ عوام خوش ہو جائے اور عوام کو بھی پتہ لگ جائے کہ جو لیڈرشپ ہے بکھرنے کی کوشش کی جا رہی تھی، یہ آپس میں لڑنے جھگڑنے لگ گئے تھے تو آپس میں اب ایک ہو گئے ہیں۔ تو یہاں جو پی ٹی آئی کی صورتحال ہے وہ انتہائی نازک ہے اور دن بدن بگڑتی جا رہی ہے، صرف اور صرف اس پی ٹی آئی قیادت کو لے کے، کیونکہ پی ٹی آئی قیادت وہ کام نہیں کرتی جو انہیں کرنے چاہیے، اور عمران خان کی بہنیں جو صرف اور صرف اپنے بھائی کو لے کر بیٹھی ہیں، اور یہی وہ بہنیں ہیں جو صرف اور صرف مزاحمت کرتی ہیں، باقی کوئی سامنے نظر نہیں آتا، صرف اور صرف عمران خان کی بہنیں ہی نظر آتی ہیں۔ ساتھ ہی وفاقی وزیر توانائی اویس لغاری صاحب نے کل ایک پریس کانفرنس کی جس کے اندر انہوں نے دعویٰ کیا کہ پاکستان بھر میں دن کے وقت لوڈ شیڈنگ نہیں کی جا رہی، صرف اور صرف رات کے وقت 2 سے 3 گھنٹے لوڈ شیڈنگ کی جاتی ہے تاکہ جو بجلی کا خرچہ ہے اس کو کم کیا جائے۔ یہاں میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ پاکستان بھر میں جو بجلی استعمال ہو رہی ہے وہ تقریباً 20,000 میگا واٹ ہے، اور جو پاکستان حکومت بجلی بنا رہی ہے وہ تقریباً 14,500 میگا واٹ ہے، اور اس کے درمیان جو فرق ہے وہ تقریباً 5 سے 6,000 کا فرق ہے، 5 سے 6,000 میگا واٹ کا، اور اس کی کمی کو پورا کرنے کے لیے انہوں نے یہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری کیا ہے۔ تو اویس لغاری صاحب نے یہ جو دعویٰ کیا ہے تو لائیو ہی انہوں نے جھوٹ بولا، کیونکہ پاکستان بھر میں جہاں بھی آپ دیکھیں دن کے وقت بھی اور رات کے وقت بھی 2 سے 3 گھنٹے نہیں بلکہ 10 سے 12 گھنٹے لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے۔ اور آپ بھی کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائے گا کہ ابھی آپ کے جہاں سے یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں وہاں صورتحال کیا ہے۔ ساتھ ہی پاکستان کے حوالے سے انتہائی اچھی خبر اور خوشی کی خبر ہے کہ پاکستان نے بیلسٹک میزائل کا کامیاب تجربہ کیا ہے، اور اس بیلسٹک میزائل نے اپنا ہدف کامیابی سے پورا کیا ہے، اور جو ہدف تھا اس کو بالکل ایکوریٹ نشانہ بنایا ہے۔ اس وقت جب پوری دنیا کی نظریں پاکستان پر جمی ہیں اور پاکستان نے جو بیلسٹک میزائل کا تجربہ کیا ہے یہ ایک کامیاب تجربہ ہے، اور پوری دنیا کو ایک سائن جاتا ہے کہ پاکستان کسی سے پیچھے نہیں ہے۔ امریکہ کے حوالے سے انتہائی بری خبر، جو کہ ایران نے اس کا ایک اور جہاز گرا دیا جس کی قیمت تقریباً $400 ملین بتائی جا رہی ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ یہ 9 اپریل کا واقعہ ہے، جب ابنائے ہرمز میں اس کو کنٹرول کرنے کے لیے امریکہ نے اپنے جہاز بھیجے اور کہا کہ ابنائے ہرمز میں کمپلیٹ کنٹرول کر لیں اور اسے بند کر دیں۔ تو یہ جہاز جس کا نام MQ-4C بتایا جا رہا ہے اور یہ 44,000 بلندی پر پرواز کر رہا تھا، اس کے ساتھ جو کمیونیکیشن سسٹم تھا جو کہ ان کے ساتھ رابطے کا ذریعہ تھا وہ منقطع ہوتا ہے، اور بتایا جاتا ہے کہ ٹھیک 1 گھنٹے بعد پتہ لگتا ہے کہ وہ زمین پر گر گیا۔ اور اس کا جو دعویٰ کیا جا رہا ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ پاسداران انقلاب نے اسے نشانہ بنایا اور اسے ختم کر دیا، جس کی مالیت تقریباً $400 ملین بتائی جا رہی ہے۔ ساتھ ہی ٹرمپ نے انٹرویو دیتے ہوئے ایک بیان جاری کیا ہے، انہوں نے کہا کہ جنگ بندی ہونے کے بہت قریب ہے، اور ہو سکتا ہے آئندہ 2 دنوں میں ایسی خبریں آپ کے سامنے آئیں کہ آپ حیران رہ جائیں، نہ صرف دنیا بھر بلکہ امریکہ بھی حیران رہ جائے گا کہ یہ فیصلے کیسے ہو رہے ہیں۔ اینڈ پر آرمی چیف اور وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کے بارے میں انتہائی اہم خبریں۔ اس وقت آرمی چیف تہران کے اندر موجود ہیں۔ آج آرمی چیف نے محمد باقر کالیباف سے ملاقات کی ہے، وہ محمد باقر کالیباف جنہوں نے پاکستان کے اندر آ کر صدارت کی تھی، جو کہ ایرانی وفد آیا تھا اسلام آباد کے اندر جنہوں نے مذاکرات کے اندر حصہ لیا تھا، اس کی صدارت کرنے والے محمد باقر کالیباف تھے۔ ان کے ساتھ فیلڈ مارشل
आसिम मुनीर ने मुलाकात की और बताया जा रहा है कि उन्होंने इस पर तबसरा किया कि ये जंग बंदी हो जाए। और साथ ही पाकिस्तान के वजीर आजम शहबाज शरीफ जो पाकिस्तान से सऊदी अरब पहुंचे, सऊदी अरब से अब वो कतर पहुंच चुके हैं, बताया जा रहा है। और स्क्रीन पर चलती वीडियो भी आप देख रहे होंगे कि जब वो कतरी फिजाया की हदूद में पहुंचते हैं तो वहां के जो लड़ाका हथियारे हैं उन्होंने पाकिस्तान के वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब को सलामी पेश की और उनको अपने स्क्वाड में लिया, सिक्योरिटी में लिया और अपनी जहां उन्होंने लैंड करना था वहां लैंड करवाया। तो इतना प्रोटोकॉल शहबाज शरीफ साहब को दिया जा रहा है और बताया जा रहा है कि आइंदा 2 दिन बहुत ही अहम होने वाले हैं और मुकम्मल तौर पर जंग बंदी होने वाली है। और इस जंग बंदी में जो मुआहदा होगा वो पाकिस्तान के अंदर इस्लामाबाद में ही होगा, क्योंकि पहला मुआहदा भी इस्लामाबाद के अंदर हुआ था और दूसरा मुआहदा भी इस्लामाबाद के अंदर ही होगा। और इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान का नाम ही गूंज रहा है। तो अगले 24 से 48 घंटे बहुत ही अहम होने वाले हैं, ना सिर्फ पाकिस्तान के लिए बल्कि पूरी दुनिया के लिए, क्योंकि कुछ नहीं पता कि हर मिनट के बाद क्या खबर आने वाली है। अब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं एक न्यू व्लॉग के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।